चला चेहरे ते दा सोच कडाला जेड़ा की मौजूद नंस गर्मी ता नशवर कवाई सोडता है नशवर कवाई पदा वजूद बंदे मियासा नश बर्दाश्त कवाई पदा वजूद करा बना राजू पल्ला कावे चिम जिम पदा वजूद शबायरी ओ इज्जत मंद चेहरे में वाश पादे देवे जना खेब दारा मशवादा कना में ब्यारामा बेदा मिश्का माइदा कना में याराबा इज्जत मंद मिश दे नफस होला मोनी दे रब होला मोन नहीं इज्जतमंद आखिरत ता नजर के दा फनी जहान दा समरा खल्क ते दगे दुनिया ना लोडल समरा खल्क दगे दुनिया तरोगल समरा खल्क ते दगे दुनिया ना परदाशल सवा लाख अंबिया किराम इज्जतमंद दुनिया ना परदाशल चेहरे लोडल बोले तो हमेशा रोगल है जो दुनिया ता हमेशा रोगल है सवा लाख अंबिया किराम सरदार हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि टोले अंबिया किराम सरदार आदे दुनिया ना पर्दा केड़ी तो दुनिया ता हमेशा रोगल है कचरे तो दुनिया ता हमेशा रोगल है बेते रवाज खपले मर्जी जिंदगी ओ कचरे दगे दुनिया ना तलली यकीनी वी बे वेले जुरत करे तो गुनाह बंदे बे वेले दे खपल रब ना हया न करे बे वेले दे कब्र आखिरत ते पर सरमाया न तयोरावे ओ इज्जत मंदे दुनिया ता इज्जत मंदे इंसान हमेशा न दरोगला आगा हस्तीन शो पोते ची दे टोले अंबिया किराम सरदार दा अला रसूल भी मोरू सबाह ते टाइम जिब्रील रो गए इजाजती हो खुस्त अला रसूल ते सलाम को एगना बात उठे या रसूल अल्लाह अल बिदाया व निहाया दा खबर अली के लिए ए दे अल्लाह रसूल रब अल्लाह शनाई चे मोद महबूब पुश्तना ओ कशपे सरंगे तेरा कड़ला हालांकि अल्लाह खबर दा बिया अल्लाह पुश्तना कई दिमरा मोहब्बत ता सबोता बिया जिब्रील अरसी ए दे अल्लाह रसूल सलाम को ए दे अल्लाह रसूल रब अल्लाह जनाई मोद महबूब पुश्तना ओ कशपे सरंगे तेरा कड़ला फजरीमा औरेस जिब्रील रो गई ए दे अल्लाह रसूल वार्ता व फरिश्ता दो के इजाजत भी रोदाशी अल्लाह रसूल हृदय रोदाशी आ फरिश्ता जर नना वतला अगर हजरत इस्राइल अलैहि सलाम सलाम को उदे गना बात योल ए दे अल्लाह रसूल देखी मुआखना चरब दिप्ते रो कर दो जे इंसानों ने रोखिना खोला उदे चाना इजाजत न दा खुस्ता चे देर शो का नश दे मुचाता सलाम न दा कड़ा ए दे अल्लाह रसूल वाहिद हस्ती तेजे इजाजत न बगैर मोदे पूरा इजाजत न उचित वेरशे ओ ए दे अल्लाह रसूल वाहिद हस्ती तेजे तो तस सलाम कहूं ए दे अल्लाह रसूल ऐसा पर मुचाता सलाम न दा कड़ा चाहता चे इस्राइल सलाम काई चाहते इजाजत बगैर चे इस्राइल केर तनशेर दलाई आगा दे दुनिया ना पर्दाश तो दुनिया ता हमेशा रोगले ज दुनिया ता हमेशा रोगलाई चेर लोडल सहाबा कराम चेर लोडल ताबिईन चेर लोडल तबे ताबिईन चेर लोडल आगा फुकाहा मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन चेर लोडे इमाम बुखारी साहब चेर लोडे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह चेर लोडे इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह आगा मुहद्दिसीन चेरे दी ये मज़के इज्जत मान दे पतूलो पा अर्श मज़के लोन दे प्रतदी दा दुनिया ना लोडल बे मोत दुनिया ता हमेशा रोगली इज्जत मान दे दगे दुनिया ना मिश्तो से दे तलले ओली जतो से पमक्षनन बयान कहूं एमो पा हक शा फैसला शुये दे दुनिया ना विसन रब ता उरेजा माली मई टेमवा माली मई असबाब दे मरगवा माली मई किम जे शवे दफन केज दे दगे ना अल्लाह खबर वी ए तो से हारियो ना अल्लाह खबर दा ए तो से दे मरग ना अल्लाह खबर दा ए तो से दे मदफन ना अल्लाह खबर दा नन नस्ल कोले बाद दा इधर बशरन जोरन सकावे दा वाड़ी की बच्चों ची दा 7 साल उम्र ये दा सल कोला बाद वे दागा नहीं दम सके लोन देवे खामोश पड़ते वो इज्जत बांधे दुनिया नेटवर्क में काटवी इज्जत बांधे दुनिया नेटवर्क में काटवी उदा से वक्त वार होशी बारा मीना वे वारेशी मेरस्तर गने सामो चलेजी वो दो मौत पकावर हवा गोने वे तेरेजी वो कबर में निशानियां खत्म शिदे मुझके सरवे मुझकाशी वो इज्जत बांधे दुनिया से ढेर लश्की नो पता लश्की वक्ष सोका जोल सरा ख्याल का चा अल्लाह तना नाराज नशी ए बाल बच्चे सरा जुल्म मकवा ननी इज्जत बांधे
75% پلارینا د خپل بل بچي په حق شه دمره د ظلم فیصله کوي چې د قران او د حدیث نه لری لری صرف دې ذهن دی وجنا چې بچینا مې چې ملا حافظ کاری جوړ شي مدرسې چل هولول و دا خوري شي و دا رزي سره و دا به څنګه وخت راي و د خو مستقبل به وران شو 75% مېر پلور داسې دي چې خپل بل بچا د قران نه دی وجنا لری لری چې مو بل بچي مستقبل وران شو وې ذات باندې یو د لري چاول چې دنیا زندگی مستقبل دو او کچره مستقبل وګاڼیا دا مستقبل جوړول ورانول چا پلو شدي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب يحتص برحمته من يشاء يحتص برحمته من يشاء يؤيد بنصره من يشاء يغفر لمن يشاء يعذب من يشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء يهب لمن يشاء إناثا يهب لمن يشاء ذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين نركب بيجي وكان بيجي من يشاء بند خوي بيجي دغه معنا دا رب چې چاته خوښه یاوي کړي توتل الملک من تشاء چاته چې رب خوښه کړي بادشاہي او حکومت ملاوي چاته چې الله نه خوښه هغه ته نه ملاوي اوه دوی ټی مې رضیت په فکر وی چې الله نه ورکای عزت مند دي الله په لوشه دي یوسف علیہ السلام ته ورینه جمع شل کیته وچو الله پاک ته کې د تال نار چیک کو د مصر په تخت بادشاہ کښنو ورینه سی اور غلا په قیمت کوي بیا غلا په قیمت کوي بدر ایمور ورته اے عزیز مصر اے عزیز مصر مفسرین لیکلي دغه رصدیه تدا پتا نو چې په تخت شاهي بند نوس د میډ هغه وړي کا ورېر د چالوس شمور کړل او کې ته ما چود ویل چې ویلې ما چاهیے دغه رصدیه تدا پتا نو چې په تخت بند نوس ته میډ هغه وړي کا ورېر یوسف تا ورته چې عزیز مصر میډ سره صدا پیسې دي میډ بند صدا کو میډ اجزونی صدا کې کوین کی تا الله ډېر اجر ورکای په دغه ټیم کې یوسف علی السلام ورته تاسو یو ورېرو چې د نوم یوسف درته پسړه کې تاسو یو ورېرو چې د نوم یوسف دی ورته انت یوسف تو یوسف یې ورته انا یوسف وهذا اخي دا واقعا د دې پر نو چې ماشاءالله ډېر خوان دیو کو دا دې پر دو چې رب یې درکای د تخت سرانه و در چیګای او په تخت و د کښینای دا د الله په لوشدو کله چې الله دنو خلی د تخت نه و د کیځای په دار باندې و د چیګای دا د الله په لوشدي عزت ور کول او ذات الله دا ذلت ور کول او ذات الله دا غم ور کول او ذات الله دا خوشی ور کول او ذات الله دا صحت ور کول او ذات الله دا بیماری ور کول او ذات الله دا موت ور کول او ذات الله دا زندگی ور کول او ذات الله دا بل بچي ور کول او ذات الله دا بل بچي خوشتل او ذات الله دا د بل بچي مستقبل دا خبره چې د بل بچي مې د مستقبل جوړول او ذات یا الله دا ومنه دا خبره به غلطه فیصله نه کوي مش غلطه فیصله کوي بل بچي مې د قران نه او د دین نه محروم کړی دي علماء کرام ته نه ورکای بل طرف ته بل بچي بیونی دي او بیا عزت مان دې خو مې دا وزور یا ختم شو و د مولانا صاحب دا خبره ورودلې د زین العلماء ورجس خو مې دا وزور ما ختم شو چې مدرسې ته بچای ځکه نه ورکاو چې خامخا چې سکول وي مخه ته مستقبل دا ترتیب دا ټول 75%
خلق دې قرآن دی دروازه خلاص کړه 400 میډول واپس پیرا کېږي قرآن ویل شي دا حدیث درس ور کېږي عالم او حافظ جوړي ارسای ټول وا پیرا کېږي انګريزي تعلیم چې ته وی چې دا مستقبل دا اوه دا پیرا کېږي اس بروز قیامت رب تاسو یې چې مو په خپل بچونه ویل قرآن نوې اس تو سره کیم جواب چې ویل قرآن نوې وې زتمان دې علماء کرام وې زتمان دې سوچ پکاو علماء کرام د انبیاء کرام وارثون دي د عزت مند کې دای نشي چې عالم او د خپل قوم د آخرت غم نه کوي عالم چې علم چې رب ورک دا خبره لازمه اور سره تړلې چې دای د قوم په آخرت باندې غم جان وی آخرت غم وی کوي د آخرت